अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं डॉक्टर हामिद शाफ़ी और आप देख रहे हैं शाफिया सोशल मीडिया। शाफिया सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे आज जो सवाल है वो ये है, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत साहब, अल्लाह का ज़िक्र करते हुए या दुरूद पाक पढ़ते हुए अक्सर सर दर्द, आँखों में पानी आना शुरू हो जाता है या कभी कभार आंखें सुर्ख हो जाती हैं और जो ही ज़िक्र अज़कार बंद करते हैं ये सब कुछ नॉर्मल हो जाता है। क्या ये वज़ाइफ रास ना आने की वजह से ऐसा होता है या नेगेटिव एनर्जी की वजह से ऐसा होता है? इस परेशानी का कोई हल बताएं, जज़ाकल्लाह खैर। ये हैं फ़ातिमा बतूल लैया से। आप हजरात ने यकीनन सवाल को तवज्जो के साथ सुना होगा कि फ़ातिमा बतूल जो लैया से हैं वो ये सवाल कर रही हैं कि जब ज़िक्र अज़कार तस्बीहात शुरू की जाती हैं या दुरूद सलाम पढ़ा जाता है तो सर भारी होना शुरू हो जाता है, सर में दर्द होना शुरू हो जाता है, आँखों से पानी बहना शुरू हो जाता है या आँखें सुर्ख हो जाती हैं। मगर जब ये आमाल यानी तस्बीहात ज़िक्र अज़कार बंद करते हैं तो ये सब कुछ नॉर्मल हो जाता है। अब उनका सवाल ये है कि आया ये सब कुछ यानी ये अलामात वज़ाइफ के रास ना आने की वजह से ज़ाहिर होती हैं या नेगेटिव एनर्जी की वजह से ज़ाहिर होती हैं? ये तमाम अलामात ना तो नेगेटिव एनर्जी की वजह से ज़ाहिर होती हैं और ये तमाम अलामात ना ही पॉजिटिव एनर्जी की वजह से ज़ाहिर होती हैं। ये तमाम अलामात उस वक्त ज़ाहिर होती हैं जब मुख्तलिफ इक़साम की एनर्जी यानी पॉजिटिव नेगेटिव आपस में जब टकराती है तो फिर ये अलामात या इनमें से कुछ अलामात ज़ाहिर होती हैं। लेकिन आप किसी भी मरीज़ को इन अलामात की बुनियाद पर लेबल नहीं कर सकते, तशखीस नहीं कर सकते कि ये सब कुछ नेगेटिव एनर्जी की वजह से हो रहा है या ये सब कुछ पॉजिटिव एनर्जी की वजह से हो रहा है। मैंने आपको बुनियादी बात समझा दी है कि ये तमाम अलामात या इनमें से कुछ अलामात उस वक्त ज़ाहिर होंगी ज़ाकर में जब मुख्तलिफ एनर्जीज आपस में टकराएंगी। लेकिन अमूमी तौर पे ये तमाम अलामात उन लोगों में ज़ाहिर होती हैं जो गफलत वाली ज़िंदगी गुजार रहे हैं, दीन से दूर हैं, नमाज से दूर हैं, कुरान की तिलावत से दूर हैं, सोमो सलात के पाबंद नहीं है, ज़िक्र अज़कार नहीं है, यानी चंगा खाना मंदा बोलना। आज उनके ऊपर मुसीबत आन पड़ी, आजमाइश में आ गए, खिड़की में आ गए, नेगेटिव एनर्जी का वार चल गया, कोई बंदिश लग गई, घर में लड़ाई झगड़े शुरू हो गए, बीमारियां आ गई या कोई और मुसीबत आ गई। अब उन्होंने अल्लाह अल्लाह करना शुरू कर दी। अब ये कौन से लोग हैं? गाफलीन। ये कौन से लोग हैं? गाफलीन, जिनके बारे में अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अपने आप को बलाओं से बचाओ, अपने आप को बलाओं से बचाओ। तो जब सहाबा ने अर्ज की, या रसूलुल्लाह बलाओं से मुराद क्या है? तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अपने आप को गाफलीन से बचाओ, यानी गाफलीन की सोबत से बचो। ये बलाएं हैं, ये बलाएं हैं। क्यों? इनके अंदर नेगेटिव एनर्जी होती है, अल्लाह की नाफरमानी कर करके इनका ओरा, इनकी शील्ड नेगेटिव एनर्जी से भरी होती है। क्या हुआ? खिड़की में आ गए, अल्लाह की पकड़ में आ गए। जब अल्लाह की पकड़ में आए, तड़पे, तो अब उन्होंने अल्लाह अल्लाह करना शुरू कर दी। अब जो ही अल्लाह अल्लाह करना शुरू की तो अल्लाह अल्लाह करने से कौन सी एनर्जी जनरेट होती है? पॉजिटिव। अब उन बलाओं के अंदर पहले कौन सी एनर्जी है? नेगेटिव। अब ये दो एनर्जीज आपस में टकराएंगी तो ये तमाम अलामात कमोपेश जाहिर हो जाएगी। तो शुरू में मैंने यही बात आपसे अर्ज की है कि ये तमाम अलामात किसी एक एनर्जी की वजह से नमूदार नहीं होती, पैदा नहीं होती, जाहिर नहीं होती। ये तमाम अलामात या इनमें से कुछ अलामात उस वक्त जाहिर होती हैं या पैदा होती हैं जब दो मुख्तलिफ इक़साम की एनर्जीज आपस में टकराती हैं।
जिस तरह मैंने बताया कि अमूमी तौर पे ये अलामात उन लोगों में जाहिर होती हैं जो गफलत वाली ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, यानी पहले उनके औरा के अंदर बहुत ज़्यादा नेगेटिव एनर्जी है। आज उन्होंने अल्लाह अल्लाह कर दी, दुरूद पाक पढ़ना शुरू कर दिया, नमाज शुरू कर दी, जिक्र अज़कार तस्बीहात, या किसी ने कोई वजीफ़ा बताया तो वो वजीफ़ा करना शुरू कर दिया। अब इन नेक आमाल से या तस्बीहात से या औरादो वज़ाइफ से जो एनर्जी जनरेट होगी वो कौन सी होगी? पॉजिटिव। अब ये पॉजिटिव एनर्जी चाहे ये थोड़ी है, ये किससे टकराएगी? नेगेटिव से। जब ये नेगेटिव एनर्जी से टकराएगी, सर भी पकड़ा जाएगा, कंधे भी पकड़े जाएंगे, आंखें भी सुर्ख होंगी, आंखों से पानी भी आ सकता है, कमर में दर्द भी हो सकता है या चक्कर भी आ सकते हैं, और बाज़ मरीजों में नींद का गलबा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। यानी जो ही वो आमाल करना शुरू करेंगे या आमाल के लिए बैठे, एक आध तस्बीह की, उसके बाद नींद का गलबा इतना बढ़ गया कि अब उनसे पढ़ा ही नहीं जा रहा। और बाज़ लोग तो ऐसे होते हैं शाहिद साहब की तरह कि पढ़ाई के दौरान ही माशाल्लाह सो जाते हैं। तो ये अलामात और कुछ और अलामात भी होती हैं। वो तमाम अलामात अमूमी तौर पे उन लोगों में पैदा होती हैं या ज़ाहिर होती हैं जो पहले से नेगेटिव एनर्जी से मुतासिर होते हैं, अल्लाह की नाफरमानी वाली ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ये भी मुमकिन है, ज़रूरी नहीं है कि नेगेटिव एनर्जी अल्लाह की नाफरमानी ही की वजह से हो। ये भी मुमकिन है कि जिसमें ये अलामात ज़ाहिर हो रही हैं वो बहुत सोमो सलात का पाबंद हो, बहुत नेक साले इंसान हो, मगर वो काली नजर का शिकार हो गया, नेगेटिव एनर्जी है। वो हसद का शिकार हो गया, नेगेटिव एनर्जी है। वो जादू का शिकार हो गया और जादू पुराना हो गया, जादू बिगड़ गया, नेगेटिव एनर्जी है। अब इस नेगेटिव एनर्जी ने उसके ऑरा को डैमेज कर दिया, पोल्यूटेड कर दिया, आलूदा कर दिया। अब उसके ऑरा के अंदर नेगेटिव एनर्जी बढ़ गई है, उसकी अपनी गलती नहीं है, अल्लाह की नाफरमानी नहीं है, ये अलग फैक्टर है। जादू है, काली नजर है, हसद है, असेब है, या कोई उसने गलत औरादो वज़ाइफ कर लिए, उनका असरे बद आ गया। अब वो अल्लाह की नाफरमानी तो नहीं कर रहा। कई बयानात के अंदर मैं ये बात समझा चुका हूं कि नेगेटिव एनर्जी की कई वजूहात हैं, मगर नेगेटिव एनर्जी की सबसे बड़ी वजह आज के दौर में अल्लाह की नाफरमानी है। अल्लाह की नाफरमानी है। कितनी बार मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने अलैहि शान आप लोगों को सुनाया है और ये दलील दी है कि जादू एक शख्स से दूसरे शख्स में मुंतकल नहीं होता। ये कोई अछूत की बीमारी नहीं है कि फारूक साहब पे जादू हुआ तो इसके ऊपर इमरान के ऊपर मुंतकल हो जाएगा, इमरान पे जादू हुआ तो खिजर साहब पे मुंतकल हो जाएगा या फुला पे मुंतकल हो जाएगा। ऐसा नहीं होता। हाँ, ये ज़रूर है कि जब आप लोग इकट्ठे रहेंगे तो थोड़ा बहुत असर जो है वो दूसरों पर भी आएगा। एनर्जी है। अब मैंने खुशबू लगाई हुई है, हम इकट्ठे इस हाल में बैठे हुए हैं, तो मेरी खुशबू जो है मेरे रोकने से भी रुकने वाली नहीं है, ये मुंतकल हो करेगी। और अगर मेरे से पसीने की बदबू आ रही है तो मेरे रोकने से भी ये रुकने वाली नहीं है, ये आप लोगों की तरफ मुंतकल हो करेगी, मगर थोड़ी। जितनी मेरे अंदर से खुशबू या बदबू आ रही है उतनी आपके अंदर से नहीं आएगी। क्यों? खुशबू या बदबू का जो सोर्स हूं वो मैं हूं, आप नहीं हैं। जब आप मेरी सोबत से बाहर निकल जाएंगे आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, बिल्कुल नॉर्मल हो जाएंगे। तो यूं जादू एक मरीज से दूसरे मरीज में मुंतकल नहीं होता। हाँ, ये है कि सोबत की वजह से थोड़ा बहुत असर अंदाज करता है, लेकिन अल्लाह की नाफरमानी और अल्लाह की नाफरमानी में बेनमाजी होना इतनी बड़ी अल्लाह की नाफरमानी है कि अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद पाक है कि बेनमाजी की नहूसत 40 घरों को मुतासर करती है। यानी चारों समत के 40 घर हैं, 40 घर हैं। बैक वक्त सिर्फ एक बेनमाजी 160 घरों को मुतासर कर रहा होता है। तो लवलो अंदाजा करो कि 160 घरों का एक मोहल्ला होता है, एक कॉलोनी होती है, एक बड़ी सोसाइटी होती है, और एक घर में 5-5, 10-10, 8-8 लोग भी रह रहे हों
تو 160 سے اس کو ضرب دو کہ ایک بے نمازی کتنے لوگوں کو متاثر کر رہا ہوتا ہے، کتنوں کی زندگیاں ویران کر رہا ہوتا ہے۔ تو جب اتنی نیگیٹو انرجی ہوگی بے نمازی ہونے کی وجہ سے، اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے، یا پھر اللہ کی نافرمانی نہیں ہے، جادو کا وار چل گیا، غلط اور راد و وظائف پڑھنا شروع کر دیے کسی کے کہنے پہ، کالی نظر کا وار چل گیا، کسی حاسد کے حسد کا وار چل گیا، یا پھر کسی حاسد کے حسد کا وہ شخص شکار ہو گیا، یا اس نے کوئی ایسا گھر، جگہ، دفتر، دکان، ویئر ہاؤس، گودام خرید لیا جو اسیب زدہ تھا، تو وہاں سے نیگیٹو انرجی اس کے اورا میں آ گئی۔ کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ نیگیٹو انرجی چاہے اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے آئی تو چاہے کسی اور سورس سے آئی، نیگیٹو انرجی آپ کے یا کسی مریض کے اورا میں آ گئی۔ اب اس نے اعمال کرنا شروع کیے، جو ہی وہ اعمال کرے گا، یعنی نیک اعمال، ذکر، اذکار، تسبیحات، اس سے پازیٹیو انرجی جنریٹ ہوگی۔ اب یہ پازیٹیو انرجی اس نیگیٹو انرجی کے ساتھ ٹکرائے گی اور مختلف علامات ظاہر ہوں گی۔ ان میں سے کچھ علامات کا فاطمہ بطول جو لیا سی ہے انہوں نے ذکر کیا ہے۔ آنکھوں سے پانی آنا، آنکھیں سرخ ہو جانا، سر درد ہونا، سر کا بھاری ہونا، اور بعض مریضوں میں یہ ہوتا ہے کہ نیند کا بہت زیادہ غلبہ ہو جانا، نوزیا، وومٹنگ یعنی الٹیاں شروع ہو جانا، یا بار بار پیشاب کا آنا، یا بار بار جو ہے رفع حاجت کا تقاضا ہونا، یا بار بار جو ہے پیٹ میں گیس کا پیدا ہونا، یعنی وضو سنبھالنا بھی چاہ رہے ہیں، وضو سنبھالا نہیں جاتا۔ تو کئی علامات ظاہر ہوتی ہیں جب دو انرجیز آپس میں ٹکراتی ہیں۔ کچھ کا ذکر جو ہے وہ فاطمہ بطول صاحبہ نے کیا ہے۔ اب پہلی بات تو میں نے آپ کو یہ سمجھا دی کہ نیگیٹو انرجی اگر پہلے سے موجود ہے، جو کسی بھی سورس سے آئی ہے، ہم نے اس بحث میں نہیں جانا، جو ہی یہ ذاکر، جو ہی یہ مریض، یا جو ہی یہ قاری ذکر اذکار کرے گا، یہ دونوں انرجیز ٹکرائیں گی۔ ایک تو یہ صورت ہے۔ دوسری صورت یہ ہوتی ہے کہ آپ اللہ کی نافرمانی بھی نہیں کر رہے، توجہ رکھیے گا، بات اب مکمل ہو رہی ہے، آپ اللہ کی نافرمانی بھی نہیں کر رہے، جادو کا وار بھی نہیں چلا، کالی نظر کا وار بھی نہیں چلا، حاسد کے حسد کا شکار بھی آپ نہیں ہوئے، کوئی اسیب زدہ جگہ بھی نہیں ہے، تو پھر بھی اگر یہ علامات ہیں تو کیوں ہیں؟ تو اس کی وجہ مختلف اذکار کا مزاج آپس میں جب نہیں ملتا، جب مختلف وظائف کی انرجی مختلف ہوتی ہے، جب وہ مختلف انرجیز آپس میں ٹکراتی ہیں، تو جب مختلف انرجیز ٹکراتی ہیں تو دوبارہ یہی علامات ظاہر ہوتی ہیں، یہی علامات ظاہر ہوتی ہیں۔ دو باتیں ہو گئی۔ تیسری بات، آپ نے کوئی عمل کرنا شروع کر دیا، اب آپ رجت کے شکار بھی نہیں ہیں، جادو کے شکار بھی نہیں ہیں، اور اللہ کی نافرمانی بھی نہیں کر رہے۔ آپ نے کوئی عمل ایسا کرنا شروع کر دیا جو عمل آپ کے مزاج کے ساتھ مطابقت نہیں رکھتا، تب بھی یہ علامات ظاہر ہو جائیں گی۔ چوتھی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ اوراد و وظائف تو کر رہے ہیں، مگر اوراد و وظائف کی جو تعداد ہے وہ بہت زیادہ ہے، یا آپ ایک ہی عمل کر رہے ہیں، ایک ہی وظیفہ پڑھ رہے ہیں، ایک ہی آیت پڑھ رہے ہیں، ایک ہی سورہ مبارکہ پڑھ رہے ہیں، مگر اس کی تکرار یا اس کی تعداد آپ نے بہت زیادہ مقرر کی ہوئی ہے، اب آپ کی روح متحمل نہیں ہو رہی۔ تو جب اتنی انرجی آپ کے اورا کے اندر یا آپ کی روح کے اندر جنریٹ ہوگی تو یہ تمام علامات کم و پیش آ جائیں گی۔ کیوں؟ اب آپ کے جو اذکار ہیں وہ آپ کی روح کو تقویت نہیں دے رہے، بلکہ آپ کی روح کو بیمار کر رہے ہیں۔ تو اس لیے کہا جاتا ہے کہ جب اوراد و وظائف کی دنیا میں آؤ تو پہلے مرشد ڈھونڈو، پہلے ہادی ڈھونڈو، پہلے رہبر ڈھونڈو، تاکہ جو آپ کا مسئلہ ہے اس مسئلے کے مطابق وہ آپ کو اوراد و وظائف بتائے، اور اس کی تعداد بھی بتائے، اس کی شرائط بھی بتائے، تاکہ آپ ان شرائط کے مطابق جب اعمال کرو گے تو انشاءاللہ العزیز پھر یہ علامات ظاہر نہیں ہوں گے۔ میں دو تین باتوں کا مزید اس میں اضافہ کر دیتا ہوں۔ ایک شخص ہے، وہ اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے، اس میں کون سی انرجی آئے گی؟
नेगेटिव एनर्जी। अल्लाह की नाफरमानी से कौन सी एनर्जी आएगी? नेगेटिव एनर्जी आएगी। अब जब नेगेटिव एनर्जी आएगी तो वो 4 अलामात अपने साथ लेकर आएगी। रिस्क की तंगी, बीमारियां, लड़ाई झगड़े, जिल्लत और हर काम में रुकावट। ये 4 बुनियादी अलामात नेगेटिव एनर्जी लेकर आएगी, चाहे नेगेटिव एनर्जी किसी भी सोर्स से आ रही है। तो हमने मिसाल कौन सी ली है? अल्लाह की नाफरमानी। कोई शख्स क्या कर रहा है? अल्लाह की नाफरमानी। अब नेगेटिव एनर्जी आ रही है। अब मुझे बताओ कि नेगेटिव एनर्जी आ रही है अल्लाह की नाफरमानी करने की वजह से, तो इसका इलाज क्या है? ए अल्लाह मेरी तौबा, गुनाह छोड़ दो और इस्तिग़फ़ार की कसरत करो, मामला रफा दफा हो जाएगा, यानी आप बिल्कुल सुपर फिट हो जाएंगे। किसी इलाज की जरूरत नहीं है। अब आपके ओरा में नेगेटिव एनर्जी फ्लो कर रही है अल्लाह की नाफरमानी की वजह से। आपने जब मसाइल में फंसे तो वज़ाइफ शुरू कर दिए, रंग बिरंगे वज़ाइफ शुरू कर दिए। अब वज़ाइफ तो आपकी जरूरत ही नहीं है। जिस अमल की आपको जरूरत है वो मैंने बता दिया है कि ए अल्लाह मेरी तौबा और इस्तिग़फ़ार की कसरत करो, खलास। इससे ज्यादा आपको कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं है। अब आपने क्योंकि सेल्फ मेडिकेशन ली, अपना इलाज खुद करना चाहा, किसी से सलाह मशवरा नहीं लिया, किसी को अपना हादी मुर्शिद उस्ताद नहीं माना, खुद ही आपने किताब से, रसाले से या आज के दौर में सोशल मीडिया से देखकर औरादो वज़ाइफ करना शुरू कर दिए। अब जब ये गैर जरूरी आप औरादो वज़ाइफ करेंगे तो ये औरादो वज़ाइफ उस नेगेटिव एनर्जी से टकराएंगे, मजीद नेगेटिव एनर्जी पैदा होगी और इन 4 अलामात के अंदर शिद्दत भी आती जाएगी। यानी पहले तो बर्बाद हुए थे, अब मजीद आप बर्बाद होंगे। तो यूं इन अलामात की कई वजूहात होती हैं, लेकिन बुनियादी बात आपने ज़हन में रखनी है कि ये अलामात या दीगर अलामात उस वक्त ज़ाहिर होती हैं, मनफी अलामात उस वक्त ज़ाहिर होती हैं जब मुख्तलिफ एनर्जीज आपस में टकराती हैं, पॉजिटिव नेगेटिव। जब ये आपस में टकराएंगी तो ये वाली अलामात या इनमें से कुछ अलामात जाहिर होना शुरू हो जाती हैं। अब आगे उन्होंने ये कहा है इस परेशानी का कोई हल बताएं, तो मैंने पूरी वजाहत आपके सामने रख दी है। अगर तो नेगेटिव एनर्जी अल्लाह की नाफरमानी की वजह से फ्लो कर रही है आपके ओरा में और आप पढ़ रहे हैं औरादो वज़ाइफ, फिल फौर अपने औरादो वज़ाइफ बंद करो, अपनी जान का सदका दो, घर भर की जान का सदका दो, यानी बच्चों की जान का सदका दो, अपनी जान का सदका दो, तमाम औरादो वज़ाइफ को बंद कर दो और दिन रात अस्तग़फिरुल्लाह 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 यानी इस्तिग़फ़ार की कसरत करो। और जिन गुनाहों के आप मुर्तकब हो रहे थे या जिन गुनाहों में आप मुलव्वस थे, उन गुनाहों से तौबा कर लो और आइंदा अल्लाह से वादा कर लो कि मैं ये गुनाह कभी जिंदगी में नहीं करूंगा। नादम हो, शर्मिंदा हो और इस्तिग़फ़ार करें और अपनी जान का सदका दें, अपने घर वालों की जान का सदका दें। इंशाअल्लाह 3 हफ्तों के अंदर वो तमाम नेगेटिव एनर्जी आहिस्ता आहिस्ता आपके ओरा से निकलना शुरू हो जाएगी और जो आप इस्तिग़फ़ार कर रहे होंगे, सदका खैरात कर रहे होंगे, बाद में नमाज की पाबंदी करेंगे, दुरूद व सलाम पढ़ेंगे, कुरान की तिलावत करेंगे या दीगर नेक आमाल करेंगे, उनसे पॉजिटिव एनर्जी आपके ओरा के अंदर आहिस्ता आहिस्ता आती जाएगी। तो यूं बिल्कुल आप नॉर्मल लाइफ की तरफ लौट आएंगे। यह है इलाज। ये क्या है? इलाज। अगर यही अलामात जाहिर हो रही हैं और आप अल्लाह की नाफरमानी भी नहीं कर रहे और आप पढ़ रहे हैं रंग बिरंगे वज़ाइफ, सुबह कुछ पढ़ रहे हैं, दोपहर को कुछ पढ़ रहे हैं, अपना ही कोई नसाब बनाया हुआ, जिस तरह घर घर में हर बंदे ने तकरीबन अपना ही कोई नसाब बनाया हुआ है। 8-10 वज़ाइफ हैं वो फजर के बाद, 5-7 वज़ाइफ हैं वो ज़ोहर के बाद, कुछ असर के बाद और कुछ रात सोने से पहले। जिस तरह बहुत सी खवातीन ने आधा 5 सूरता दिन में और आधा 5 सूरता रात में, फिर उसके साथ कई रसाले के वज़ाइफ भी हैं और सोशल मीडिया से लेकर भी उन्होंने वज़ाइफ अपने नसाब में या अपने मामूलात में शामिल किए हुए हैं। जब ये इतने सारे वज़ाइफ पढ़े जाएंगे, इनका मजाज आपस में भी नहीं मिलेगा और
آپ کی روح کے ساتھ بھی نہیں ملے گا تو یہ تمام علامات یا ان میں سے کچھ علامات یا وہ علامات جو جہاں ظاہر نہیں کی گئیں یا فاطمہ بتول نے نہیں لکھی وہ بھی جو ہے وہ ظاہر ہو جائیں گی۔ یہاں پہ اب علاج مختلف ہوگا، یہاں پہ علاج کیا ہوگا؟ مختلف ہوگا۔ یہاں وظائف کو چھوڑنا پڑے گا، یہاں وظائف سے توبہ کرنی پڑے گی۔ پہلے ہم نے کون سی بات کی ہے؟ اللہ کی نافرمانی، وہاں گناہ چھوڑنے ہیں، اور یہاں کیا ہے؟ اوراد و وظائف چھوڑنے ہیں۔ وہاں علاج تھا اے اللہ میری توبہ، پھر بعد میں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ یہاں پہ جب آپ نے وظائف چھوڑ دیے تو یہاں پہ علاج ہوگا یا اللہ یا سلام، یا اللہ یا سلام۔ اس کا ورد کریں گے، ساتھ درود پاک پڑھیں گے، اور اسی طرح آپ ساتھ جو ہے وہ صدقہ دیں گے، اپنی بھی جان کا اور اپنے گھر والوں کی بھی جان کا، تاکہ کہیں یہ نہ ہو کہ وہ تمام بلائیں جو آپ کے اوپر مسلط ہوئی ہیں جب آپ راہ راست پہ آ جائیں آپ کو تو چھوڑ دیں، کہیں اللہ نہ کرے وہ آپ کے گھر والوں کو نقصان پہنچا دے۔ تو یوں آپ نے اپنے گھر والوں کی جان کا صدقہ بھی دینا ہے، اپنی جان کا صدقہ بھی دینا ہے، اور ہفتے میں ایک بار آپ نے صدقہ دیتے رہنا ہے، اور تمام اوراد و وظائف سے آپ نے توبہ کر لینی ہے۔ اس کے بعد کثرت کے ساتھ ورد کریں یا اللہ یا سلام، یا اللہ یا سلام، اور درود پاک پڑھیں، استغفار پڑھیں، صدقہ خیرات کریں۔ انشاءاللہ العزیز 3 ہفتوں کے اندر جو یہ آگ لگی ہوئی ہے اس کو اوپر پانی پڑے گا، اس کے اوپر ٹھنڈ پڑے گی، اور آپ پرسکون ہوتے جائیں گے۔ جب آپ جمالی عمل کریں گے جو میں نے پیکج دیا ہے تو انشاءاللہ یہ جو آگ بھڑکی ہوئی ہے یہ بجھنا شروع ہو جائے گی، اور یہ تمام علامات آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گی۔ تو یہ میں نے 2 جو مین کازز تھی وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دی ہیں، اور ان دونوں کا علاج بھی بتا دیا ہے۔ اس لیے دنیا بھر میں آپ میں جو لوگ سن رہے ہیں، بارہا میں یہ بات سمجھاتا ہوں کہ اللہ والو اگر عملیات کی دنیا میں آنا ہے یا اوراد و وظائف کرنے ہیں یا روحانیت کی دنیا میں آنا ہے تو اس کی شرائط میں سے پہلی شرط کیا ہے؟ مرشد کو پکڑنا، رہبر ڈھونڈنا۔ رہبر کے بغیر آپ ایک قدم بھی اٹھا نہیں سکتے۔ آپ اتنی ریاضت کریں گے، محنت کریں گے، سالوں آپ کھپا دیں گے اور اپنے آپ کو الٹا تباہ کر دیں گے، پھر اپنے آپ کو نہیں بلکہ اپنی نسلوں کو برباد کر کے رکھ دیں گے۔ اسی طرح تیسری جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ ایک ہی کام کر رہے ہیں، مثال کے طور پہ درود پاک پڑھ رہے ہیں، یا مثال کے طور پہ استغفار کر رہے ہیں، مرشد کے کہنے پہ کر رہے ہیں ریاضت، اور تمام شرائط بھی پوری کر رہے ہیں۔ اب آپ کے مرشد نے، آپ کے استاد نے، آپ کے ہادی نے آپ کو کہا کہ آپ نے 10,000 مرتبہ درود پاک روزانہ پڑھنا ہے۔ ایک مثال دے رہا ہوں، تیسری وجہ بتا رہا ہوں کہ یہ علامات کیوں ظاہر ہوتی، 2 تو میں نے بتا دی، ان کا علاج بھی بتا دیا، اب تیسری کی بات کر رہا ہوں۔ اب آپ نے شرائط بھی پوری کی ہیں، اور ان شرائط میں پہلی شرط کیا ہے کہ آپ نے مرشد بھی پکڑ لیا ہے، اس کا ہاتھ تھام لیا ہے۔ آپ کے استاد نے، آپ کے مرشد نے، آپ کے ہادی نے کیا کہا کہ 10,000 مرتبہ روزانہ درود پاک پڑھو۔ آپ نے استاد کے کہنے پہ 10,000 مرتبہ درود پاک پڑھنا شروع کر دیا، جبکہ آپ کی روح کے اندر اتنی سکت نہیں ہے، آپ کی روح کے اندر اتنی گنجائش نہیں ہے، آپ کی روح کے اندر اتنی وسعت نہیں ہے۔ اب اس مرشد نے بے وقوفی کی، لا شعوری طور پہ یا شعوری طور پہ، یہ تو وہی جانتا ہے۔ میں کیا کہہ رہا ہوں کہ اس نے جہالت کا مظاہرہ کیا، آپ کو ایک دم اس نے کہہ دیا کہ 10,000 مرتبہ درود پاک روزانہ پڑھا کرو۔ تو جب آپ نے اپنے مرشد، اپنے ہادی، اپنے استاد کے کہنے پہ 10,000 مرتبہ روزانہ درود پاک پڑھنا شروع کر دیا، اب آپ کی روح متحمل نہیں ہو پا رہی، تمام یہ علامات ظاہر ہوں گے۔ کیوں؟ وہ تعداد 10,000 جو ہے وہ تعداد اب آپ کو نفع نہیں دے رہی بلکہ آپ کو بیمار کر رہی۔ جس طرح آپ کو بھوک لگی ہے، کیا لگی ہے؟ بھوک لگی ہے۔ اب آپ کو گنجائش ہے 2 روٹیوں کی کھانے کی، اب آپ کھا لیں 10 روٹیاں، یہ 10 روٹیاں نفع دیں گی یا نقصان دیں گی؟ کہنے کو آپ نے زیادہ کھایا ہے مگر نقصان پہنچے گا۔
दो रोटियां खाएंगे तो कहने को आपने कम खाया है मगर नफा होगा। इसी तरह अगर कोई दुरूद पाक पढ़ता है, कहने को वो 1000 पढ़ रहा है, थोड़ा पढ़ रहा है, कम अजर सवाब होगा लेकिन नफा होगा। कहने को वो 10,000 पढ़ रहा है, दूसरा ज्यादा पढ़ रहा है, ज्यादा अजर सवाब होगा मगर उसको नुकसान हो जाएगा। तो लगो ये अमलियात की दुनिया के राज है, ये उलामा की बातें नहीं हैं, ये मौलवियों के करने वाली बातें नहीं हैं या उनके बताने वाली बातें नहीं हैं। ये इल्म आपको मसाजिद से या उलामा से नहीं मिलेगा, ये इल्म आपको अहलुल्लाह से मिलेगा, अल्लाह वालों से मिलेगा, अहले जिक्र से मिलेगा, अहले फिक्र से मिलेगा, जिन्होंने अपनी जिंदगियां इस फन में या इस मैदान में खपाई हैं, जिन्होंने खुद रियाजत की है, मेहनत की है। उन्हें मालूम है कि शुरू में हमने कितना पढ़ना है, महीने के बाद कितना पढ़ना है, 6 महीने के बाद कितना पढ़ना है और साल के बाद कितना पढ़ना है। उलमा क्या बताएंगे कि दिन रात पढ़ो, जितना पढ़ो उतना सवाब ज्यादा होगा। वो नहीं जानते कि आपकी रूह के हालात क्या हैं, रूह के अंदर जज्ब की कैफियत क्या है, रूह के अंदर वुसअत कितनी है, या आपकी रूह कितना पचा सकती है, वो नहीं जानते। उनका ये शोबा नहीं है। उन्होंने महज फजाइल बयान करने हैं कि ये पढ़ो इसका ये सवाब होगा, ये पढ़ो और इसका ये सवाब होगा। उन्हें मालूम नहीं है कि मजाज क्या होता है, या आमाल की तादाद क्या होती है, या आमाल की शराइत क्या होती हैं। क्यों? उनका शोबा नहीं है। ये शोबा किनका है? अहले जिक्र का। तो जब आप कामिल मुर्शद ढूंढोगे तो कामिल मुर्शद आपको छोटे छोटे लुकमे देगा। जिस तरह माँ अपने नौमौलूद बच्चे को छोटे छोटे लुकमे देती है, बाद में वही बच्चा जो है वो 2 रोटियां खाने के काबिल हो जाता है। इसी तरह जो कामिल मुर्शद होता है, हादी होता है, वो आपको कभी नहीं कहेगा कि आप 10,000 मरतबा ये आयत पढ़ो, आप 8,000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ो, या आप 10,000 20,000 मरतबा फुला इस्म आज़म पढ़ो। वो आपको 1 तस्बीह 2 तस्बीह 3 तस्बीहों से चलाएगा, फिर आपको तलकीन करेगा कि आपने राबते में रहना है। क्या करना है? राबते में रहना है। राबते में क्यों रहना है? अगर ये अलामात जाहिर हो जाए तो फौरन रद्दो बदल किया जा सके, मैनेज किया जा सके। तो अल्लाह ये फायदा होता है कि जब मुर्शद आपने पकड़ा होगा, अगर खुदा ना खास्ता ये अलामात जाहिर हो जाती हैं, यानी आपके ऊपर जादू भी नहीं है, आपके ऊपर रजत भी नहीं है, अल्लाह की नाफरमानी वाला फैक्टर भी नहीं है, आप महज रियाजत कर रहे हैं या किसी अमल की ज़कात दे रहे हैं या किसी अमल की तासीर चाहते हैं या अजर सवाब के लिए कोई अमल कर रहे हैं, मगर उसकी तादाद आपने बहुत ज़्यादा मुंतखब कर ली है या मुकर्रर कर ली है, आपका अब हादी नहीं है। आप पढ़ते जाओगे, बीमार होते जाओगे और एक दिन आएगा ये तमाम अलामात जाहिर हो जाएंगी और उन आमाल से या उस अमल से नफे की बजाय आपको इतना नुकसान होगा कि सिर्फ वो नुकसान आप नहीं भुगतेंगे बल्कि आपकी 7 नस्लें उस नुकसान को भुगतेंगी। तो इसलिए अगर आप अमलियात का शौक रखते हैं या रूहानियत के मुसाफिर बनना चाहते हैं या पीरी मुरीदी में आना चाहते हैं, तो पहले आप आमाल नहीं मुंतखब करो कि मैंने ये अमल करना है, मैंने ये अमल करना है, मुझे सूरह जिन का अमल चाहिए, मुझे सूरह मुज़म्मिल का अमल चाहिए, मुझे सूरह यासीन का अमल चाहिए या मुझे सूरह बकरा का अमल चाहिए। नहीं, तुम्हें मुर्शद चाहिए, तुम्हें हादी चाहिए। मुर्शद ये फैसला करेगा कि तू कौन सा अमल कर सकता है और कौन सा अमल जो है तू पचा सकता है। फिर जिस तरह मुर्शद कहे उसके मुताबिक आप चलो तो इंशाअल्लाह ये तमाम अलामात कभी भी जाहिर नहीं होंगी। अगर किसी में ये अलामात जाहिर हो रही हैं तो फौरन अपने आमिल से, अपने कामिल से, अपने बाबे से या अपने मुर्शद से, उस्ताद से या प्रोफेसर से राब्ता करो। जो भी है उससे राब्ता करो, क्योंकि ये अलामात बीमारी की हैं। मैंने शुरू में ये बात वाज़े कर दी है कि ये अलामात अमूमी तौर पे 70% से भी ज़्यादा उन लोगों में आती हैं जिनके अंदर नेगेटिव एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है। तो जो ही वो अल्लाह करते हैं, अब ये पॉजिटिव एनर्जी इस नेगेटिव एनर्जी से टकराती है तो मामलात ख़राब होना शुरू हो जाते। या ये अलामात उन लोगों में ज़ाहिर होती हैं अमूमी तौर पे जो रंग बरंगे औरादो वज़ाइफ करते हैं।
तो कोई भी वजह हो फौरन अपने हादी से, अपने मुर्शद से राब्ता करने, वगरना आप बदतरीन रजत का शिकार हो जाएंगे, जिसके बारे में मैं क्या कहता हूं, फिर टंगे नहीं टूंगे जाओगे। खुद नहीं मरोगे, अपनी 7 नस्लों को लेकर मरोगे। खुद नहीं बर्बाद होंगे, बल्कि अपनी 7 नस्लों को बर्बाद करने का आप जरिया बन जाएंगे। और अगर बिलफर्ज आपका हादी नहीं है, मुर्शद नहीं है, कोई बंदा नहीं मिल रहा, आपने शौक में सोशल मीडिया से देखकर ये सब कुछ कर लिया है, अगर ये अलामात जाहिर हो रही हैं और रहनुमाई करने वाला कोई नहीं है, तो फौरन जान का सदका देकर इन आमाल को बंद कर दो। पानी ज्यादा पियो, तो जो है पानी ज्यादा पियो। कोई बाजार की चीज नहीं खानी, तली हुई चीज नहीं खानी, ब्रोस्ट है, गर्म चीजें हैं, जिस तरह आजकल सर्दियां हैं, ड्राई फ्रूट है, इन तमाम गर्म चीजों से और तली हुई चीजों से आपने गुरेज करना है। इस तरह कब्रिस्तान जाना है, उससे गुरेज करना है। मर्ग वाला घर है, वहां जाने से आपने गुरेज करना है। इसी तरह वो घर है जहां पे डिलीवरी हुई है, बच्चा पैदा हुआ है, उस घर जाने से गुरेज करना है। इसी तरह बाजारों में घूमने से आपने गुरेज करना है। यानी जब तक आपको मुर्शद नहीं मिलता, आप इलाज नहीं करवा पाते या राबता नहीं होता, आपने पानी की मिकदार को बढ़ा देना है। पानी से मुराद सादा पानी है, कोल्ड ड्रिंक्स नहीं है। इस तरह दूध या दूध की बनी हुई जितनी भी मसनूआत हैं, उनका इस्तेमाल आपने बढ़ा देना है। बाजार की चीज़ों से गुरेज करना है और गर्म अशिया, ख़ास तौर पे जो घी में तली हुई अशिया है, उनसे अपने आप को बचाना है। वज़ाइफ से तौबा कर लेनी है, अपनी जान का, अपने घर वालों की जान का नियत करके सदका देना है। फिर मुर्शद ढूंढो, ये एहतियातें मैंने बता दी हैं, बंद मैंने बांध दिया है ताकि मजीद नुकसान आपका ना हो। अब मुर्शद ढूंढते महीना लग जाए, 10 दिन लग जाए, 2 महीने लग जाए, इंशाल्लाह आपका मजीद नुकसान नहीं होता। क्यों? ये बात तय हो गई है कि आपको औरादो वज़ाइफ रास नहीं आ रहे, और अगर आप नेगेटिव एनर्जी से मुतासर भी हैं, तो जब आपने अल्लाह की है, अब ये आपसे संभल नहीं रहे। जब तक मुर्शद का पीछे हाथ नहीं होगा, उस्ताद का पीछे हाथ नहीं होगा, ये आपसे संभलने वाली नहीं है। अगर आप मेरी हदायत पे अमल किए बगैर चलते रहे तो आप रजत का शिकार हो जाएंगे, फिर उसका कोई इलाज नहीं है, और अगर इलाज है तो इतना मुश्किल है और सबर अजमा है, ना वो आपसे होना है तो जिंदगी वैरान हो जानी है, जिंदगी बर्बाद हो जानी है। अल्लाह मेरी भी, आपकी भी, और दुनिया भर में जो लोग सुन रहे हैं सबकी हिफाजत फरमाए। दुनिया भर में वो लोग जो दुखी हैं, अल्लाह उनके दुख दूर अता फरमाए, जो सुखी हैं अल्लाह उनके सुखों में मजीद बरकतें अता फरमाए। दुनिया भर में जो लोग हमें सुन रहे हैं, अगर आपका भी कोई सवाल है, कोई एतराज़ है, कोई इश्काल है औराद वज़ाइफ के बारे में, अमलियात के बारे में, रूहानियत के बारे में, तो आप हमारी पेड ऑनलाइन सर्विस से इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। 24 घंटे जब चाहे आप 5 मिनट का एक वॉइस नोट या 10 लाइनों का टेक्स्ट मैसेज सेंड करके रजिस्टर करवा लें। इंशाल्लाह ड्यू टाइम के अंदर आपको प्राइवेटली जवाब मिल जाएगा, रिप्लाई मिल जाएगा। और अगर आप ये चाहें कि मुझे वीलॉग के ज़रिए रिप्लाई दिया जाए, जवाब दिया जाए, तो फिर आपका मसला जो है वो इज्तमाई नौइयत का होना ज़रूरी है, या आपका सवाल जो है वो इज्तमाई नौइयत का होना ज़रूरी है। दूसरी बात जो अहम है, जो हमारी पॉलिसी है, जब आप हमारे से रब्ता करें यानी पेड ऑनलाइन सर्विस पे, आपने जो वॉइस नोट सेंड करना है वो सिर्फ 5 मिनट का, ज्यादा से ज्यादा 3 से 5 मिनट, 1 से 5 मिनट, ज्यादा से ज्यादा। अगर 1 सेकंड भी ऊपर होगा आपको रिप्लाई नहीं मिलेगा। इसी तरह अगर आपने टेक्स्ट मैसेज करना है तो आपने 10 लाइनें लिखनी है, 11 लाइनें लिखेंगे आपको रिप्लाई नहीं मिलेगा। इसी तरह टेक्स्ट मैसेज अगर आपने कर दिया है तो आप वॉइस नोट नहीं सेंड कर सकते। अगर आपने वॉइस नोट सेंड कर दिया है तो आप टेक्स्ट मैसेज नहीं कर सकते। ये हमारी पॉलिसी है, मैंने वाज़ेह कर दी ताकि आपको किसी भी किस्म की जहमत का सामना ना हो। इंशाअल्लाह 72 घंटों के अंदर यानी ड्यू टाइम के अंदर आपको रिप्लाई मिल जाएगा। अगर आपका मसला या आपका सवाल इज्तमाई नौइयत का होगा तो इंशाअल्लाह उसको हम वीलॉग का हिस्सा बना लेंगे, और अगर आपका मसला या आपका सवाल
प्राइवेट नोयत का होगा तो आपको प्राइवेटली वॉइस नोट के ज़रिए रिप्लाई कर दिया जाएगा। दुनिया भर में वो लोग जिन्होंने हमें दुआओं के लिए कहा है, अल्लाह हमारी इल्तजाओं को, हमारी दरख्वास्तों को, हमारे टूटे फूटे अल्फाज को, हमारी इल्तजाओं को उनके हक़ में कबूल व मंजूर फरमाए और उनकी मकबूल मबरूर दुआओं को हमारे हक़ में कबूल व मंजूर फरमाए। वो तमाम हज़रात जो बीमार हैं, घरों में हैं या अस्पतालों में दाखिल हैं, बदनी मरीज़ हैं या रूहानी मरीज़ हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, मर्द हैं, औरतें हैं, शहरी हैं, देहाती हैं, अरबी हैं या अजमी हैं, अल्लाह सब को सेहत वाली, सलामती वाली, खैर वाली, बरकत वाली हयाती अता फरमाए। दुनिया भर से वो लोग जो शाफिया रूहानी सेंटर पर आते हैं या खानका दारुश्शिफा में आते हैं या सिलसिला आलिया कादरिया शाफिया में मुरीद हैं, या दुनिया भर से वो लोग जो शाफिया सोशल मीडिया के मुतल्लकीन हैं, मुहिब्बीन हैं, मुखलिसीन हैं, अल्लाह सब की जान की, माल की, औलाद की, ईमान की, इज्जत की हिफाजत फरमाए। दुनिया भर से आप समेत वो लोग जो हमारे से मोहब्बत करते हैं, अकीदत रखते हैं या सिलसिला आलिया कादरिया शाफिया के पैगाम को आम कर रहे हैं या अपने मकाम पर रहते हुए दावत व तबलीग का काम कर रहे हैं या शाफी की सोच को, सदा को घर घर में पहुंचा रहे हैं या खानका की माली, बदनी, वक्ती किसी भी मद में खिदमत कर रहे हैं, अल्लाह उनको हर तरह के शर से, मर्ज से, करज से, जिल्लत से, इल्लत से, किल्लत से महफूज फरमाए। जो हमने मांगा अल्लाह वो भी अता फरमाए। जो हमारी ज़रूरतें हैं अगर हम रब की बारगाह में अर्ज़ कर नहीं सके, अल्लाह हम सब को बिन मांगे अता फरमाए। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हूं डॉक्टर हामिद शाफ़ी और आप देख रहे हैं शाफिया सोशल मीडिया। शाफिया सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे आज जिस इशू को हमने मौजू बनाया है उसकी वजह यह है कि आप हजरात को मालूम है कि पिछले दिनों में कुछ नागुज़ीर वजूहात की वजह से बयानात का सिलसिला रुका रहा। जब बयानात का सिलसिला दोबारा शुरू करना चाहा तो इतने ज़्यादा मैसेजेस और वॉइस नोट थे जिनको फ़र्दन वीलॉग का हिस्सा या बयानात का हिस्सा नहीं बनाया जा सकता था। तो हमने उन तमाम वॉइस नोट्स को या उन तमाम मैसेजेस को जब कैटेगराइज किया यानी तकसीम किया तो 74% मसाइल जो लोगों ने हमारे साथ शेयर किए या हमें सेंड किए वो क्या थे? माली तंगदस्ती, रिज़्क़ की बेबरकती, कर्ज या किसी को पैसे दिए हैं और वो पैसे वापस नहीं कर रहा। अर्ज़ करने का मकसद ये है कि 74% मसाइल फाइनेंस के गिर्द घूम रहे थे, यानी जो हमारा ओरा का नॉर्थ पोल है उसके गिर्द घूम रहे थे। अल्लाह अगर फाइनेंस से मुतल्लिका किसी भी मसले से सारी ज़िंदगी खुद बचना चाहते हो या अपनी औलादों को बचाना चाहते हो तो जो आज का बयान है वो आपने इन कानों से नहीं दिल के कानों से सुनना है। अगर ज़िंदगी भर आपका नॉर्थ पोल यानी शुमाली जो पोल है वो ब्लॉक हो जाए, आपके साथ माली फ्रॉड हो जाए, आप माली तंगदस्ती का शिकार हो जाए या रिस्क में बेबरकती आ जाए या आप मकरूज हो जाए या कोई आपसे कर्ज लेके मुकर जे, हेरा फेरी कर जे, शाफी आज भी जिम्मेदार है, कल भी जिम्मेदार होगा। सिर्फ जो आमाल बताऊंगा या जिस तरह इंशाअल्लाह अज़ीज़ हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की निगाह फैज़ से तरबियत करने की कोशिश करूंगा, इस्लाह करने की कोशिश करूंगा, आप अपनी इस्लाह कर लो। इंशाअल्लाह ज़िंदगी भर माली मामलात के लिए आप परेशान होने वाले नहीं हैं। जिस तरह मैंने शुरू में ये बात अर्ज़ की कि 74% सवालात या मैसेजेस या वॉइस नोट्स सारे के सारे कहाँ घूम रहे हैं? माली मामलात के गिर्द। आज अल्लाह वालों पैसा ज़रूरत है मगर ऐसी ज़रूरत बन चुका है कि एक पल भी आज के दौर में पैसे के बगैर गुजारा नहीं है। जब अल्लाह ना करे किसी भी तरह के आप माली मसाइल का शिकार हो जाते हैं तो 80% दीगर मसाइल खुद ब खुद ही जन्म ले लेते हैं, खुद ब खुद ही
पैदा हो जाते हैं। यानी अगर किसी बंदे को परेशान करना है तो उसको माली तौर पे परेशान कर दो, दीगर परेशानियां खुद ब खुद ही आ जाएगी। इसलिए मैंने ये बात अर्ज की है कि जो आज का बयान है अगर आप तवज्जो के साथ सुनते हैं और उसको पल्ले बांध लेते हैं, जो आमाल मैं बताऊंगा उन आमाल को जिंदगी भर आप पाबंदी के साथ करते रहेंगे, तो मैंने क्या जमानत दी है कि आज भी जिम्मेदार हूं, कल भी जिम्मेदार हूंगा। अगर आपके माली मसाइल बढ़ जाएं या माली तौर पे आप परेशान हो जाएं, अगर आप माली तंगदस्ती का शिकार हैं, बेबरकती का शिकार हैं, कर्ज चढ़ गया है यानी आप मकरूज हैं, इसी तरह अगर आप कर्ज से बचना चाहते हैं सारी जिंदगी कि अल्लाह ना करे मैं या मेरी नस्लें मकरूज हो जाएं, 4 बातें हो गई। 5वीं माली फ्रॉड से, यानी आप किसी के साथ कारोबार करते हैं, वो लेकर हड़प कर लेता है, या किसी बहन भाई अजीज को कर्ज देते हैं, वो कर्ज लेकर दबा लेता है, तो किसी भी तरह के माली फ्रॉड से बचना चाहते हैं, यानी ये 5 तरह के मसाइल से अगर आप बचना चाहते हैं और अपनी औलादों को भी बचाना चाहते हैं, तो शाफी 5 ही काम बताएगा। उन 5 कामों को अपने मामूलात में शामिल कर लो, अपनी जिंदगी में शामिल कर लो और आज के बयान को अपनी रूह में उतार लो। इंशाअल्लाह अज़ीज़ जिंदगी भर आप इन 5 बातों की वजह से, इन 5 मसाइल की वजह से कभी परेशान नहीं होंगे। अब इन 5 अमाल के साथ 3 शराइत हैं। एक शर्त मैं पहले बता देता हूं, उसके बाद मैं 5 अमाल बताऊंगा और 2 शर्तें आखिर पर जाकर बता दूंगा। तो यूं 5 अमाल और 3 शराइत का पैकेज आपके हवाले हो जाएगा, आपकी नजर हो जाएगा। अगर आप आज का बयान सुनकर ये 5 अमाल करना चाहते हैं तो आपको जो पहली शर्त पूरी करनी होगी वो है सच्ची और सुच्ची तौबा। मैंने कमोपेश 3.25 सालों में 2200 से ज्यादा बयानात किए हैं जो सोशल मीडिया पे पब्लिक हुए। जो सोशल मीडिया पे पब्लिक नहीं हो सके किसी वजह से भी, वो अलग हैं। तमाम बयानात के अंदर कमोपेश एक ही बात समझाता हूं कि अगर आपने औरादो वज़ाइफ की दुनिया में आना है, अपना रूहानी इलाज करना है, या किसी अपने प्यारे का रूहानी इलाज करना है, या किसी से अपना रूहानी इलाज करवाना है, जब तक आप गुनाह नहीं छोड़ोगे आपको नफा होने वाला नहीं है। इसी तरह आपने किसी अमल की ज़कात देनी है, आप आमिल बनना चाहते हो, अमलियात का मुसाफिर बनना चाहते हो, जब तक गुनाह नहीं छोड़ोगे आप मुसाफिर नहीं बन सकते। रूहानियत में आना चाहते हो, आप एक कदम भी रूहानियत में नहीं उठा सकते जब तक सगीरा और कबीरा गुनाहों से आप तौबा नहीं कर दे। इसी तरह तसव्वुफ में आना चाहते हो, यानी पीरी मुरीदी में आना चाहते हो, जब तक आप तौबा नहीं कर लेते, गुनाहों से जान नहीं छुड़ा लेते, आप एक कदम भी नहीं उठा सकते। इस्लाह चाहते हो अपनी, तो इस्लाह उस वक्त तक नहीं हो सकती जब तक आप अपनी गलती नहीं मानते, फिर उस गलती को ख़त्म नहीं करते, उसका अजाला नहीं करते, यानी गुनाहों से तौबा नहीं करते। मुख्तसर ये, अगर ये 5 आमाल करने हैं जो आज का पैकेज है, तो पहली शर्त आपको जो पूरी करनी है वो है ऐ अल्लाह मेरी तौबा। जो गुनाह आप कर रहे हो आपको मालूम है, जो कुछ मैं कर रहा हूं मुझे मालूम है। हर सगीरा और कबीरा गुनाह से अल्लाह से माफी मांग लो, उसके बाद ये 5 का पैकेज जो है इस पे अमल करो, इंशाअल्लाह अल्लाह बिगड़ी बना देगा, अल्लाह रहमत का दर खोल देगा। पहली शर्त पूरी करने के बाद जो पहला काम करना है वो क्या है? मालिक की बोली बोलो। पहली शर्त पूरी करने के बाद जो पहला काम आपने करना है पैकेज में से वो क्या है? मालिक की बोली बोलो। शायद आपने ये फिक्रा आज पहली बार मेरी जुबान से सुना है, इसलिए आपको यकीन नहीं आ रहा कि मैं क्या बोल रहा हूं या हमारे कान क्या सुन रहे हैं। मालिक की बोली बोलो। मालिक की बोली बोलने से क्या मुराद है कि जिसका खाते हो उसके गुण गाओ, जिसका खाते हो उसके गुण गाओ। तो हम किसका खाते हैं?
اللہ کا دیا. تو جب اللہ کا دیا کھاتے ہو تو اللہ ہی کے گن گانے پڑیں گے. اگر کھاؤ اللہ کا دیا اور گن غیر اللہ کے گاؤ تو یہ نہیں چلے گا, یہ نہیں چلے گا. اللہ مثال عبرت بنا دے گا, جو کہ بنا چکا ہے, جو کہ اللہ ہمیں مثال عبرت بنا چکا ہے. 74% کیا رونا رو رہے ہیں؟ مالی تنگ دستی, مالی تنگ دستی, بے برکتی ہے, قرضہ ہے, فراڈ ہو گیا ہے, یہ ہو گیا ہے, وہ ہو گیا ہے. یہ سارے 74% کدھر گھوم رہے ہیں؟ فائنانس کے گرد, فائنانس کے گرد. مالک کی بولی سے مراد کیا ہے؟ کہ اللہ دیتا ہے اور اللہ ہی کے گن گانے ہیں. آپ کے گھر میں کوئی کتنا بھی پیارا ہے, وہ مہمان کے طور پہ آ جاتا ہے, آپ اس کی سیوا کرتے ہیں. اب سیوا کرنے کے بعد وہ آپ کا شکریہ ادا کرنے کے بعد میری تعریف شروع کر دے کہ ہم حضرت صاحب کے پاس گئے, وہ تو آپ سے بھی زیادہ مہمان نواز ہیں, انہوں نے ہماری زیادہ سیوا کی تھی, یا کسی اور کی تعریف کرنا شروع کر دے, تو آپ کی غیرت جاگے گی. آپ کیا کہو گے کہ بھائی اگر وہ مجھ سے زیادہ تیری خدمت کرتے ہیں یا سیوا کرتے ہیں تو میرے پاس کیا لینے آیا ہے, جاؤ ادھر ہی. تو آپ کی غیرت جاگتی ہے. تو اللہ بولو جہاں مخلوق کی غیرت کی انتہا ہو جاتی ہے, اللہ کی غیرت کی ابتدا ہوتی ہے. اب ذرا سمجھو کہ اللہ کی غیرت کتنی ہے. جب اللہ کا دیا کھاؤ گے گن میرے گاؤ گے, جب اللہ کا دیا کھاؤ گے اور سجدے جا کے مزاروں پہ کرو گے, جب اللہ کا دیا کھاؤ گے اور پیروں کو دستگیر مانو گے, تو پھر اللہ لیرو لیر کر کے رکھ دے گا, اللہ ذلیل و خوار کر کے رکھ دے گا, بلکہ رکھ چکا ہے. تبھی تو میرے پاس آئے ہو. اللہ نے کر دیا ہے جو کرنا تھا, اللہ نے ذلیل و خوار کر دیا ہے. تو پہلا کام اللہ والو آپ نے جو کرنا ہے وہ کیا ہے؟ مالک کی بولی بولنی ہے, مالک کا ذکر کرنا ہے. جب مالک کا ذکر کرو گے اللہ کھلائے گا بھی, اللہ پلائے گا بھی, اللہ چلائے گا بھی, اللہ سلائے گا بھی, اور اللہ زمانے کے سامنے عزت دے کر بھی دکھائے گا. ساری دنیا تجھے ذلیل کرنا چاہے گی, ساری دنیا جادو کر کے تیرا نارتھ پول بلاک کرنا چاہے گی, بندش لگانا چاہے گی. وہ نہیں چاہتا وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ رب العالمین. جب رب ہی نہیں چاہتا تو بندے کے چاہنے سے کیا ہو جائے گا؟ سارا زمانہ مل کے بھی تیرا نارتھ پول بلاک کرنا چاہے, مالی بندش لگانا چاہے, تجھے ذلیل و خوار کرنا چاہے, تجھے قرضوں میں الجھانا اور پھنسانا چاہے, تجھے حالات میں جکڑنا چاہے, کچھ نہیں ہوگا, کیونکہ مالک راضی ہے. تو مالک کا کھا رہا ہے اور مالک کی بولی بول رہا ہے. تو میں نے کیا کہا کہ اللہ کھلائے گا بھی, اللہ پلائے گا بھی, اللہ سلائے گا بھی, اللہ چلائے گا بھی, اور اللہ زمانے کے سامنے عزت بھی دے کر دکھائے گا. کیسی عزت دے گا؟ ہم کوئی دعوے دار نہیں ہیں کہ ہم غوث ہیں, قطب ہیں, یا قیوم زماں ہیں, یا ابدال ہیں. صرف میں آپ حضرات کے سامنے اللہ اس کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کرتا ہوں, یعنی اللہ کے گن گاتا ہوں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی کی بات کرتا ہوں. ہم صحیح معنوں میں حضور کے غلام نہیں, محض جمع خرچ ہے, بات کرتے ہیں. تو بات کرنے پہ اللہ کتنی عزت دیتا ہے. میں آج کی آپ کو مثال دیتا ہوں. آج ایک فیملی جیلم سے آئی میرے پاس, تو مجھے جاتے ہوئے انہوں نے نظر و نیاز جس طرح ہوتی ہے, ہدیہ کہہ لے, گفٹ کہہ لے, انہوں نے دیا. اس خاتون نے اپنے پرس سے پیسے نکالے اور مجھے کہنے لگی حضرت صاحب یہ پیسے آپ کے سوٹ کے ہیں. توجہ رکھیے گا ذرا, یہ پیسے کس لیے ہیں؟ آپ کے سوٹ کے ہیں, کپڑوں کے ہیں. تو میں کپڑے لے کر نہیں آئی, تو یہ کپڑوں کے پیسے ہیں. انہوں نے ہدیہ دیا, میں نے قبول کر لیا. اب وہ پیسے میرے ہاتھ میں ہیں. اب آپ نے اس بات کے اندر اپنے آپ کو نہیں پھنسانا یا کوریدنا نہیں ہے کہ پیسے کتنے تھے. اللہ پیسے چاہے 100 روپیہ تھا چاہے 1000 روپیہ تھا, ادھر نہیں آپ نے اپنے ذہن کو لے کے جانا. جدھر میں آپ کو لے کے جانا چاہتا ہوں ادھر چلو. انہوں نے مجھے 1000 دیا یا 100 روپیہ دیا, انہوں نے کہا کیا؟ میں نے پیسے پکڑ لیے, یعنی ہدیہ میں نے وصول کر لیا. اب وہ ہدیہ میرے ہاتھ میں ہے, وہ خاتون کھڑی ہے. انہوں نے 500 روپیہ نکالا اپنے پرس سے, مجھے دیا. مجھے کہنے لگی حضرت صاحب یہ لنگر کے لیے ہے. میں نے ادھر سے پکڑا اور ڈبے میں ڈال دیا.
اب وہ پیسے جو انہوں نے کپڑے کے لیے دیے تھے وہ میرے ہاتھ میں ہیں۔ اب وہ خاتون کیا کہنے لگی، حضرت صاحب میرے سامنے اپنی جیب میں ڈالیں، میرے سامنے اپنی جیب میں ڈالیں، یہ پیسے آپ نے کہیں اور خرچ نہیں کرنے، یہ نہ ہو کہ آپ خانقاہ کے کاموں پہ لگا دیں یا کسی اور کام پہ لگا دیں، اپنی جیب میں ڈالیں، آپ نے ان کے کپڑے خرید کر پہننے ہیں، یہ ہے عزت۔ میں نہیں جانتا وہ فیملی کون ہے، میں نہیں جانتا وہ کہاں سے آئے ہیں، میں نہیں جانتا ان کے ارادے کیا ہیں، میں نہیں جانتا وہ گناہگار ہیں، پاپی ہیں، سیاکار ہیں یا اللہ کے دوست ہیں۔ میں جو جانتا ہوں وہ صرف یہ جانتا ہوں کہ اگر یہ محبت جو وہ مجھے دے رہے ہیں یا وہ عزت جو وہ مجھے دے رہے ہیں، اس کا 100واں حصہ بھی ہمارے گھروں میں ہو تو ہمارے گھر جنت بن جائے، ہمارے گھر جنت بن جائے۔ اللہ والو آپ کو یہ عزت اپنے گھر میں بھی نہیں کبھی ملی ہوگی۔ اب ہم کیا کرتے ہیں کہ اللہ اس کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا محض نام لیتے ہیں تو اللہ والو جب ہم مالک کی بولی بولنا صحیح معنوں میں شروع کر دیں گے تو اللہ کیا عزت دے گا۔ مالک کی بولی بولو گے، اللہ کا ذکر کرو گے، اللہ کھلائے گا بھی، پلائے گا بھی، چلائے گا بھی اور عزت بھی دے کر دکھائے گا۔ اور اس کے برعکس اگر مالک کی بولی نہیں بولو گے، اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاؤ گے، اللہ کی یاد کو بھلا بیٹھو گے اور غیر اللہ سے امیدیں لگا بیٹھو گے، اللہ کھلائے گا بھی نہیں، توجہ، لوہا گرم ہو گیا ہے، توجہ رکھو، اللہ کھلائے گا بھی، اللہ پلائے گا بھی، اللہ سلائے گا بھی، اللہ چلائے گا بھی، حضرت صاحب پھر فرق کیا رہ گیا؟ یہ ساری باتیں تو آپ نے ادھر بھی کہی ہیں کہ اللہ کھلائے گا، اللہ پلائے گا، اللہ چلائے گا، اللہ سلائے گا، آخری بھول گئے ہو، آخری بھول گئے ہو کہ اللہ عزت بھی دے کر دکھائے گا۔ مگر جب رب کی یاد سے غافل ہو جاؤ گے تو آپ کو اللہ کھلائے گا بھی، اللہ پلائے گا بھی، اللہ چلائے گا بھی، اللہ سلائے گا بھی اور زمانے کے سامنے اللہ ذلیل و خوار کر کے بھی دکھائے گا۔ تو جتنے مرضی اور عاد و وظائف تسخیر کے لیے کر لے، مسخر کرنے کے لیے کر لے، تو جتنی بار مرضی یا عزیزو کا وظیفہ کر لے، ورد کر لے، کوئی تسخیر کی طاقت تجھے حاصل ہونے والی نہیں ہے، تجھے عزت ملنے والی نہیں ہے۔ تیرے پاس مال بھی ہوگا تب بھی تو ناشکری کرے گا، تیرے پاس مال بھی ہوگا پھر بھی بے برکتی ہوگی، تیرے پاس مال بھی ہوگا تب بھی تو مقروض ہوگا، تیری نسلوں کے پاس مال بھی ہوگا تب بھی اللہ ذلیل و خوار کر کے دکھائے گا، تب بھی اللہ ذلیل و خوار کر کے دکھائے گا۔ جب اللہ رب العزت نے سیدنا آدم علیہ السلام کا پتلا بنایا، جب پتلا بنا کر کھڑا کر دیا تو عزازیل آیا جو بعد میں ابلیس بن گیا۔ تو عزازیل نے سیدنا جبریل امین علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کیا بنایا ہے، یہ کیا بنایا ہے؟ تو جبریل امین علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ رب العزت نے خلیفۃ اللہ بنایا ہے، یعنی زمین پہ اپنا نائب بنایا ہے، اس کو اپنا نائب بنانے جا رہا ہے۔ اب اس کے اندر کیا ہے؟ حسد ہے، توجہ ہے، عزازیل کے اندر کیا ہے؟ حسد ہے۔ تو اس نے حسد کی وجہ سے سیدنا آدم علیہ السلام کا جو پتلا تھا، اس پتلے کی یہ جو ناف ہے، اس ناف کے اوپر تھوک دیا، یعنی پھونکار دیا۔ تو اللہ رب العزت نے فوراً سیدنا جبریل امین علیہ السلام کو حکم دیا کہ جہاں اس نے پھونکارا ہے، تھوکا ہے، اس مٹی کو وہاں سے ہٹا دو۔ تو سیدنا جبریل علیہ السلام نے سیدنا آدم علیہ السلام کے پتلے سے یہاں سے مٹی جہاں پہ شر پھیلا تھا، اس سارے شر کو یا اس مٹی کو وہاں سے ہٹا دیا، پھینک دیا۔ اب اللہ نے جتنا شر چاہا اس کو اندر سرایت کرنے دیا، جذب ہونے دیا۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے خیر کو ڈالا، یعنی روح کو جو ہے وہ اتارا، اور قرآن اتارا، فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا۔ خیر بھی تیرے اندر ہے، شر بھی تیرے اندر ہے، موسیٰ بھی تیرے اندر ہے اور فرعون بھی تیرے اندر ہے۔ یعنی انسان کے اندر دو نظام چل رہے ہیں، خیر بھی ہے اور شر بھی ہے۔ جب سیدنا جبریل امین علیہ السلام نے یہاں سے مٹی اتار کے پھینک دی
تو رب کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا اللہ اس مٹی کا اب کیا کرنا ہے؟ تو رب نے فرمایا اس سے میں کتے کو بناؤں گا، اس سے میں سور کو بناؤں گا، اور اس سے میں کوے کو بناؤں گا۔ امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ تفسیر میں یہ بات لکھتے ہیں کہ اللہ کی ہر مخلوق جو ہے وہ اللہ کا ذکر کرتی ہے، کوئی مخلوق ایسی نہیں ہے جو اللہ کا ذکر نہ کرتی ہو۔ یہ تین مخلوقات اللہ کے ذکر سے ہمیشہ کے لیے محروم ہو گئی ہیں۔ وہ تین مخلوقات میں پہلی کون ہے؟ کتا، کوا اور سور۔ ان تینوں کو اللہ کے ذکر کی توفیق نہیں ہے، یا اللہ کے ذکر کی اجازت نہیں ہے، یا اللہ کا ذکر کرنے کی ان کے اندر صلاحیت یا طاقت نہیں ہے۔ تو جب اللہ کے ذکر سے انسان، صوفیہ فرماتے ہیں، اولیاء اللہ فرماتے ہیں، محروم ہو جاتا ہے، بڑی سخت بات ہے۔ یہ بیان سوشل میڈیا پہ جانا ہے، بڑی سخت بات ہے۔ اس کی نسبت ان تینوں کے ساتھ قائم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اس غافل کی نسبت، اس کا تعلق ان تینوں کے ساتھ قائم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اب اس کو نیگیٹو انرجی سے کوئی بچا نہیں سکتا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد پاک حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث پاک کو روایت کیا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے غلاموں کو مخاطب کر کے ارشاد فرمایا کہ بلاؤں سے بچو۔ کن سے بچو؟ بلاؤں سے بچو۔ تو غلاموں نے یعنی صحابہ نے بارگاہ رسالت میں عرض کی کہ یا رسول اللہ بلاؤں سے کیا مراد ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جو رب کی یاد سے غافل ہے، وہ بلائیں ہیں، وہ بلائیں ہیں۔ تو جب رب کے ذکر سے غافل ہو جاؤ گے، دور ہو جاؤ گے، تم بلائیں بن جاؤ گے۔ تو پھر رب تمہیں کتوں کی طرح، میں کیا کروں، میری مجبوری ہے، میں نے بولنا ہے، آپ کو اچھا لگ رہا ہے یا برا لگ رہا ہے، ممبر پہ بیٹھ کے میں نے حق آپ کو سنانا ہے۔ جب رب کی یاد سے غافل ہو جاؤ گے، اللہ کتوں سے بھی بدتر کر دے گا، کتوں سے بھی بدتر کر دے گا۔ کیوں؟ وہ تو مخلوق ہی اللہ کے ذکر سے محروم کر دی گئی، تجھے تو اللہ نے ایمان کی دولت دی ہے۔ نہیں سمجھ رہے؟ شافی کی باتیں آج سمجھ آنے والی آپ کو نہیں ہیں۔ اللہ کتے کے برابر نہیں کرے گا، کتے سے بھی بدتر کر دے گا۔ اس کو تو اللہ نے قابلیت نہیں دی، اس کو تو اللہ نے صلاحیت نہیں دی، اس کو تو اللہ نے قدرت نہیں دی، اس کو تو اللہ نے اجازت نہیں دی، تجھے تو اللہ نے ایمان کی دولت سے سرفراز کیا ہے۔ پھر جب تو رب کے ذکر سے، اس کی یاد سے غافل ہو جائے گا، اللہ تجھے انسان ہوتے ہوئے بھی کتے سے بدتر کر دے گا، کتے سے بدتر کر دے گا۔ تو سارا دن کھائے گا بھی اور کوے کی طرح پریشان رہے گا۔ کبھی کوے کو اطمینان کی حالت میں دیکھا ہے؟ کبھی کوے کے اوپر طمانینت دیکھی ہے؟ کوا کھا کے بھی ہر وقت پریشان رہے گا۔ جب تم رب کی یاد سے غافل ہوں گے تو تمہارے اندر سور والی خصلتیں پیدا ہوں گی، کھا کھا کے پھٹ جاؤ گے، بدکاریاں کرو گے اور رب کی ناشکری کرو گے، رب کی ناشکری کرو گے۔ سور یوں پھٹا ہوا ہوتا ہے، یوں پلا ہوا ہوتا ہے۔ جتنی بدکاری یا بدفعلی سور کرتا ہے کوئی اور نہیں کرتا، اور جتنی نیگیٹو انرجی سور کے اندر ہوتی ہے کسی اور مخلوق کے اندر نہیں ہوتی۔ اس لیے اس کا پالنا، ٹھیک ہے، اس کے ساتھ رہنا یا اس کا گوشت استعمال کرنا یا اس کے جسم کی کوئی بھی چیز سے نفع اٹھانا ہمارے لیے کیا کیا گیا ہے؟ حرام قرار دیا گیا ہے، یعنی ہمارے لیے ممنوع ہے۔ کیوں؟ اس کے اندر نیگیٹو انرجی ہے۔ جب اللہ کی یاد سے غافل ہو جاؤ گے تو تمہیں رب کتے سے بھی بدتر کر دے گا۔ کیوں؟ تو اب تمہارا معیار یا تمہارا موازنہ بلاؤں کے ساتھ ہوگا، بلاؤں کے ساتھ ہوگا۔ جو اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتا ہے وہ تو خود بلا بن جاتی ہے۔ اس کو جادو کی کیا ضرورت ہے؟ اس کو نظر بد کی کیا ضرورت ہے؟ اس کو رجت کی کیا ضرورت ہے؟ یا اس کے اوپر حسرت کے وار کی کیا ضرورت ہے؟ وہ تو خود بلا ہے۔ تو اللہ عرض یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ اگر اللہ کی یاد میں رہو گے، مالک کے گن گاؤ گے، اللہ کھلائے گا بھی، اللہ پلائے گا بھی، اللہ چلائے گا بھی، اللہ سلائے گا بھی۔ سارا زمانہ ذلیل کرنا چاہے گا مگر اللہ شافی کو عزت دے کر دکھائے گا۔
کیوں شافی اللہ رسول کی بات کرتا ہے، کوئی اپنی بات نہیں کرتا۔ تو جب آپ مالک کے گن گاؤ گے تو اللہ عزتیں دے کر دکھائے گا، اور اس کے برعکس میں نے وضاحت کر دی ہے کہ اگر مالک کے گن نہیں گاؤ گے، کھاؤ گے مالک کا اور گن جو ہے وہ غیر اللہ کے گاؤ گے، اللہ کھلائے گا، وہ رب ہے، رب العالمین ہے، وہ کھلائے گا، وہ پلائے گا، وہ چلائے گا، وہ تجھے راتوں کو سلائے گا بھی، مگر عزت ملنے والی نہیں ہے، تجھے سکون ملنے والا نہیں ہے، تیری خواہشات یا تیری آرزویں پوری ہونے والی نہیں ہے، تجھے طمانینت ملنے والی نہیں ہے، سب کچھ ہونے کے باوجود بھی تو کتے کی طرح پریشان ہوگا، تو کتے کی طرح پریشان ہوگا، تو کوے کی طرح پریشان ہوگا، کھا کھا کے تو سور کی طرح پھٹ جائے گا، مگر تیری زبان پہ رب کی بولی نہیں آئے گی، مالک کے گن نہیں آئیں گے۔ اب یہ دو رستے ہیں، ان دو رستوں میں سے جس کا آپ نے انتخاب کرنا ہے، مرضی آپ کی ہے۔ اگر مالی معاملہ